अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। उम्मीद है कि आपकी ईद अच्छी गुजरी होगी, सादगी से गुजरी होगी, जिस तरह आपसे इल्तिजा भी की, और आपको यकीनन खुद भी ये रियलाइजेशन होगी कि वक्त ऐसा नहीं है शायद जिधर हमें इतना उस तरह पुराने तरीकों की तरह घुलना मिलना चाहिए, बाहर जाना चाहिए, तफरीक करनी चाहिए। ये वक्त है एहतियात का, ये वक्त है अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करने का, एक बेदार और आगाज शहरी होने का, ये साबित करना कि आप हैं, और ख्याल रखना ऑफ एवरीबडी अराउंड यू एज वेल। सो आप देख रहे हैं कि कोरोना की वबा है, मुआशी बहरान का हमें एक सामना है, और साथ ही एहतसाब के जरिए अपोजिशन एतिहादियों से भी अब मजीद मामला जो है वो बिगड़ रहे हैं। जून का महीना इसलिए भी अहम है नाज़रीन क्योंकि 5 जून से शुरू होने वाले पार्लिमानी इजलास में ही बजट तजावीज़ भी सामने आ जाएंगी, और एक दफा फिर आप देखेंगे कि सियासी दर्जा हरारत अपने अरूज पे जा पहुंचेगा। इन द मीन टाइम ये थोड़ा सा हमें लीवे वक्त मिला रिलैक्स करने का, काम डाउन होने का। हम खबरें भी देख रहे हैं एक दफा फिर जोर पकड़ रही हैं, मगर बहुत से ऐसे अहम सवाल उठते हैं, लोग पूछते हैं जो हमें आमतौर पे नहीं मौका मिलता एड्रेस करने का, कि हमारी जाती टेक क्या होती है, कि क्या सियासी मंजरनामे पे हो रहा है, क्या होने जा रहा है, हमारी जाती कन्विक्शंस क्या होती हैं, मीडिया किरदार कैसा अदा करता है, अच्छा किरदार अदा करता है, मुस्बत किरदार है या मंफी किरदार है, या अपने एजेंडों में फंसा हुआ है। ये हमारी तो ये बहरहाल एक आम जवाब यही होता है लोगों को कि ये जितना एक पावर और कंट्रोल एक रिमोट के अंदर आपके पास है, वो हर चीज से ज्यादा ताकतवर है कि आप खुद अपने फैसले करें और आप समझ सकें। और इतने टाइम के बाद बहुत से लोग ऑफ कोर्स नेचुरली इतने अवेयर भी हैं कि उनको समझ आती है कि कौन क्या बात कर रहा है, क्यों कर रहा है। मगर इससे कतई नजर क्या अमूमी तौर पर अगर देखा जाए, इज्तमाही तौर पर अगर देखा जाए मीडिया को, तो किरदार कैसा रहा है पिछले 1-1.5 साल के अंदर एंड गोइंग फॉरवर्ड एज वेल, इसके ऊपर भी बात करेंगे हम। क्योंकि पिछले एक हफ्ते में सुप्रीम कोर्ट का किरदार, हुकूमत वक्त का किरदार, हिज़्ब इख्तिलाफ का किरदार, कोरोना की हैंडलिंग के हवाले से जो है वो जेर बहस रहा है। अभी भी उस पर रोशनी डालेंगे, और मैं तारुफ करवाए देती हूँ विदाउट फर्दर अडू। हमारे साथ स्टूडियोज़ में काशिफ अब्बासी मौजूद हैं, स्टूडियो से बाहर कराची में मज़हर अब्बास हैं, लाहौर में मंसूर अली खान है, ऑल सीनियर जर्नलिस्ट, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। यू वॉच दैम एवरी डे ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन, यू लव दैम, यू हेयर दैम, यू फॉलो दैम। अब जानने की कोशिश करते हैं कि इनकी ज़ाती राय इमरान खान की हुकूमत के हवाले से, अपने पेशे के हवाले से क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया। काशिफ, आपसे आगाज करूंगी। द पर्क्स ऑफ बीइंग इन द स्टूडियो। एक तो ईद मुबारक, एंड आई वंडर क्या ईद के दिनों में भी आप इसी तरह फिरते हैं वैसे? अच्छा चले, कुछ नहीं होता, मगर वील मूव ऑन फ्रॉम दैट। इमरान खान ईद के दिनों में ऐसे ही घूमता है। अच्छा चले जी, आप सादगी से ईद गुजार रहे हैं ना? वैसे भी करनी भी इस साल तो ऐसे ही करनी चाहिए थी, बिल्कुल करनी चाहिए थी। आपको इमरान खान की क़यादत, काबीना की लीडरशिप, मुराद अली शाह की इल्तिजाएं ईद से पहले भी कि सादगी से मनाएं, ये ईद नाम कर दें आप, डॉक्टर्स के, नर्सेस के, मीडिया के लोगों के भी, उन्होंने कहा वो रिपोर्टर्स वगैरह जो बाहर जाते हैं अपनी लाइन, अपनी जिंदगी खतरे में डाल के, डू यू थिंक कि ये मौसर एक पैगाम मुराद अली शाह की तरफ से काफी था, या इसको और ड्रिल इन करना चाहिए था? हमारी लीडरशिप को नहीं शायद इस तरह कहना चाहिए था कि निकलो, खरीदो, एंजॉय करो? नहीं, कहना तो नहीं। देखें भैया, दोनों तरफ एक फिक्स है ना जी। मसला ये है कि या तो आप कहें कि कोई एक रास्ता बिल्कुल सिंपल सा रास्ता है, आपने दुकानें खोली इसलिए ताकि दुकानदारों का काम चले, फिर आप दुकानें खुलवा के लोगों को कहेंगे देखो मैं खोल तो रहा हूं, तुम अंदर जाना नहीं। आई डोंट नो कि सही फैसला था खुलवाना है दिस टाइम। देखिए ये इट्स अ कैच 22। देखिए ये जो बहस है ना, इकोनॉमिक्स वर्सेस लाइफ, ये दोनों सूरतों में लाइफ वर्सेस लाइफ की बहस है, और दोनों तरफ आर्गुमेंट बहुत तगड़े नहीं, मगर हम तो आई थिंक उससे बियॉन्ड है काशिफ। हम हमारी कौम को तो आपने देखा है जो जत्थे बाजारों में जा रहे हैं, शाना बशाना टकरे मारते हुए। Because they haven't seen it yet. Let's be honest, यहाँ पर अगर आपकी लाशें, यकीन नहीं है, बिलीफ, अगर जिस दिन खुदा न खास्ता, मैंने फुटेजेस देखी, हमने तस्वीरें देखी हैं जहाँ लाशें सड़कों पे पड़ी, जिस दिन लाशें सड़कों पे पड़ी नजर आई ना, उनको हाथ लगाने के लिए कोई आगे ना बढ़ रहा हुआ, उस दिन इस कौम को यकीन आएगा। अभी रोला ये है कि 1000 लोग मरे, 22 करोड़ की आबादी में 1000 तो कुछ नहीं है ना जी। वो तो इतने तो एक दिन के वैसे पाकिस्तान में टैक्स हो सकता है, एक्सीडेंट्स में मर जाते होंगे शायद। ये जो आर्गुमेंट बोलता है, इतने ज्यादा लोग नहीं है कि लोगों को ये रियलाइज हो कि कितना सीरियस इशू है। फॉर द फर्स्ट टाइम मज़हर अब्बास साहब, मैं आपको सच्ची बताऊं, मैं ये सवाल करने पर मजबूर हो गई हूं कि लीडरशिप को ब्लेम करें या कौम को ब्लेम करें। यानी कि कौम की हरकत भी देखें, आप लोगों को देखें क्या उनका एक जहनियत है,
زیرو کنوکشن ہے, ایک نڈر سی قوم کہہ لیجیے. پہلے تو ہم ریزیلینس کی واہ کرتے تھے جب بم بلاسٹ وغیرہ ہوتے تھے. یہ ریزیلینس نہیں ہے, یہ اس کو آپ کیا نام دیں گے؟ ایک طرف یہ قوم ہے, ایک طرف لیڈرشپ ہے, پھر کرنل کی بیوی بھی ہے. تو یعنی کہ ہر جگہ ہی آپ ایک مائنڈ سیٹ دیکھ رہے ہیں جو بالکل کوئی شکست نہیں کھاتا اور نہ ہی اپولوجیٹک ہے. شکریہ مہر, اور سب کو عید مبارک. دیکھیے, اگر آپ نے کہا اس کو کیا نام دے, میرا خیال ہے غیر ذمہ داری کا نام دے سکتے ہیں اس کو. غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے ہمارا. دیکھیے اس سال ظاہر لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن, جو بھی آپ کہیں, جو صورتحال تھی اس میں کپڑے کم اور سینیٹائزر زیادہ خریدے گئے, اور جوتے کم اور اسپرے زیادہ خریدے گئے. کہیں ایک جگہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے اسپیشل آفر, عید آفر سینیٹائزرز پہ. تو اس طرح کی چیزیں نظر آئیں. لیکن اوور آل آپ دیکھیں کہ جب یہ مائنڈ سیٹ ہو, اور یہ صرف ایک عام آدمی کا نہیں, پڑھے لکھے لوگوں کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ یار یہ کرونا ہے یا نہیں ہے. یہ بالکل ہے. میں بہت چھوٹا تھا جب انسان چاند پہ گیا تھا, تو مجھے یاد ہے ہمارے ایک رشتہ دار یقین نہیں کرتے تھے کہ آدمی چاند پر چلا گیا ہے. یہ ہمارے ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ اسٹیٹ آف ڈینائل, کہ نہیں یار یہ سب ایسا ہی ہے, یہ سب سازش ہے, یہ پیسے لینے کی وہ ہے. سر آپ ہم سے بھی کہیں غلطی ہوئی؟ منصور علی خان صاحب, کیا ہم سے بھی غلطی ہوئی؟ لیڈرشپ تو چلے سامنے ہے, کنفیوژن ہے, صحیح کہہ رہے ہیں مظہر صاحب بھی کہ یہ لاک ڈاؤن ورسز نو لاک ڈاؤن ایک ڈیبیٹ ایول ورسز گڈ کی بن گئی, فضول سی چھڑ گئی. اٹ شوڈنٹ ہیو بین اے ڈیبیٹ. سمٹائمز آئی ونڈر آنیسٹلی دو, کیا ہم سے کوئی قباحت, کوئی کمزوری, کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے, کہیں کمی بیشی رہ جاتی ہے, یا ہمیں شاید ہمارے ذہنوں میں لگتا ہے ہمارا امپیکٹ بہت زیادہ ہے اور اتنا ہے نہیں آن گراؤنڈ جب آپ ریالٹی دیکھتے ہیں, لوگ جب باہر امٹ کے آتے ہیں. سو از اٹ somewhere our fault you think, یا ہم اتنے کنونسنگ نہیں رہے؟ میرا خیال میں آپ کا مقصد میڈیا ہے یا عوام ہے؟ میڈیا. میرا خیال میں میڈیا کو قصوروار تو نہیں ٹھہرایا جا سکتا, بیکاز میڈیا از ورکنگ جسٹ ایز اے میسنجر. جو کچھ بھی ہو رہا ہے, اگر کوئی پولیٹیشین کوئی بات کرتا ہے یا کوئی ڈاکٹر کوئی بات کرتا ہے, ہم تو اس کو اسی طرح کنوے کر رہے ہیں. لیکن میرا خیال میں جو گورننس ہے اس کے اوپر آپ کو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو بلیم نہ کریں, بیکاز اگر آپ ایک پراپر لاک ڈاؤن ود دا ڈیفینیشن آف لاک ڈاؤن اگر آپ بات کریں تو پاکستان میں کتنے دن رہا ہے؟ آئی تھنک آپ اس کو شاید ایک ہفتہ بھی کنسیڈر نہیں کر سکتے. ایک ہفتے کے اندر ہی شاید پرائم منسٹر نے یہ کہہ دیا تھا کہ جناب جن لوگوں کو آپ نے پکڑا ہے ان کو جانے دیں, ان کو مت پکڑیں, بڑا ظلم ہے یہ. The Prime Minister did not have his heart in this lockdown from day one. وہ خود بھی یہ کہتے ہیں کہ میں کبھی بھی اس کی کنوکشن نہیں تھی. You have to accept this. تو جب اب کنوکشن نہیں تھی تو اس کا مطلب ایک روٹ تو انہوں نے لے لیا تھا نا. اب آج آ کے ہم یہ کہیں کہ جناب وہ ہم نے لاک ڈاؤن کھول دیا, مجھے تو یہ بڑا مذاق خیز بات لگتی ہے کہ جی ہم نے لاک ڈاؤن کھول دیا ہے. آپ کا لاک ڈاؤن کبھی تھا ہی نہیں جس کو آپ نے کبھی کھولا ہو. اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ نہیں جی وہ لاک ڈاؤن کرنے کے بعد بھی جو ہے وہ ہمیں ریزلٹ صحیح نہیں مل رہے. جناب آپ نے جب لاک ڈاؤن کیا نہیں ہے تو ریزلٹ ملنے کہاں سے ہیں آپ کو؟ اور اگر آپ یہ کہیں کہ لاک ڈاؤن کرنے کے نتائج نہیں آتے تو آئی ایم سوری دیٹس ناٹ کریکٹ. نیوزی لینڈ کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے, ویتنام کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے. گو اینڈ چیک دی سٹیٹس. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بہرحال کہ یہ مثالیں ہم پہ نہیں سوٹ کرتی یا نہیں ہم پہ اپلائی کرتی, بٹ اس سے قطع نظر آپ نے پیپلز پارٹی کی منصور رد عمل دیکھا, اینڈ اٹ واز اے pleasant surprise for most of us, جو کارکردگی رہی, جس طرح پرفارمنس رہی. اگر سینٹر میں پی ٹی آئی نہ ہوتی, پی ایم ایل این ہوتی فار انسٹنس, ڈو یو تھنک وہ بھی اٹ وڈ ہیو بین اے ڈفرنٹ رسپانس, اسٹرانگر رسپانس, یا تب بھی ہمیں لگ رہا ہوتا کہ کنفیوژن ہے؟ I think this has more to do with how you govern. مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت چاہے پنجاب میں ہو یا کے پی میں یا سینٹر میں, ان کو وقت کے ساتھ ساتھ اس بات کا احساس ہونا شروع ہو گیا کہ یہ ہم سے ہونا نہیں ہے. ہمارے پاس اتنی فورس نہیں ہے یا ہماری ایڈمنسٹریشن اتنی اسٹرانگ نہیں ہے کہ ہم ایکچولی کر بھی پائیں گے. وہاں سے انہوں نے پھر اپنا نیریٹو چینج کرنا شروع کیا. انہوں نے کہا کہ جناب اینٹی لاک ڈاؤن جو نیریٹو ہے وہ زیادہ بہتر ہے, اس کو سیل کرنا زیادہ آسان ہے. لوگ تنگ آئے ہوئے ہیں, لوگ گھروں سے باہر نکلنا چاہتے ہیں. دس از مچ مور ایزیئر ٹو سیل. اور یہ فیکٹ بھی ہے. میں کہتا ہوں So you think it was not per se کنوکشن نہیں تھی, ان کا ایمان نہیں تھا عمران خان کا کہ یہ نچلا طبقہ جو ہے وہ مر جائے گا بھوک سے. ایکچولی یو تھنک کہ عملی طور پہ بھی دے فیلٹ کہ ہم تو ہینڈی کیپڈ ہیں, یہ ایڈمنسٹریٹولی انتظامی طور پہ ہم سے ہونا بھی نہیں ہے. اچھا, میں اس حد تک نہیں جاؤں گا کہ میں پرائم منسٹر کے اوپر اتنی بڑی بات کروں, بیکاز آبویسلی آئی ڈونٹ ہیو اینی پروف فار دیٹ. لیکن مے بی وہ ہوگا, لیکن آبویسلی آپ ایک لمٹ تک ہی جا سکتے ہیں. میرا مطلب ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ ہم بھی غریبوں کی مدد کریں, لیکن ظاہری بات ہے ہماری کیپیسٹی, ہماری جیب جس حد تک اجازت دے گی ہم وہیں تک جا سکتے ہیں, اس سے آگے نہیں جا سکتے. تو پرائم منسٹر کے لیے بھی مجھے لگتا ہے کہ یہی اسپاٹ تھا. ہی وانٹڈ ٹو ہیلپ. یہ نہیں ہے کہ ان کا دل نہیں دھڑکتا تھا غریبوں کے لیے, یا ان کا دل نہیں پریشان ہوتا تھا کہ جناب اتنے لوگ کورونا کی وجہ سے بیمار ہو جائیں گے. لیکن
اینڈ آف دا ڈے ایڈمنسٹریٹو کیپیبلٹی کتنی ہے آپ کی؟ آپ کے چیف منسٹر پنجاب کے جو ہے آپ کو پتا ہے ہی از ناٹ گڈ انف، یہ کچھ نہیں کر پائیں گے. شروع کے دنوں میں ڈاکٹر یاسمین راشد پہ بڑا کرٹیسائز ہوتا رہا، ود دا پیسج آف ٹائم شی اسٹارٹڈ گیننگ گراؤنڈ، لیکن اینڈ آف دا ڈے انہوں نے یہی دیکھا کہ ہم سے نہیں ہوگا، ہم یہ لاک ڈاؤن نہیں کر سکیں گے. اس کے بعد فیڈرل ورسز پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ ایک جنگ سٹارٹ ہو گئی. اس کے بعد اینٹی لاک ڈاؤن نیریٹو کو سیل کرنا شروع کیا گیا کہ نہیں جناب یہ پاسبل آپ اتفاق کرتے ہیں منصور سے؟ کاشف دوسری یہ بھی بات جو میں نے منصور سے بھی پوچھی، بیکاز بہت سے لوگ نا، نواز شریف کی بہرحال ٹیم تگڑی تھی، آپ کو اچھے لگے نہ لگیں کسی کو، ٹیم تگڑی تھی، کیا وہ کام کر لیتے، مشکل فیصلے کر لیتے، علماء کے سامنے کھڑے ہو جانا، اپنا ایک پوائنٹ آف ویو رکھنا؟ ادھر آپ نے دیکھا ہے این سی او سی آپ نے وزٹ بھی کیا، ادھر فوج اور تمام منسٹر سب لوگ جو ایک پیج کے اوپر ہے، they're working hand in hand. Would you have seen the same thing with PMLN set up had it been there? دیکھیں مشکل سوال ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ کہیں نہ کہیں جب نیشنل کرائسس آتے ہیں تو تمام لوگ اکٹھے ہو ہی جاتے ہیں، کہ این سی او سی ہو، مسلم لیگ نون ہو. آپ نے مجھ سے پوچھا کہ do I agree with منصور؟ I don't really agree with him. اینٹی لاک ڈاؤن، عمران خان تو پہلے دن اینٹی لاک ڈاؤن تھا. اس نے جس نے تقریر کی ہے کہ میں لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہتا، شام کو سندھ اور اگلے دن پنجاب نے لاک ڈاؤن کر دیا کے پی کے نے. سو یہ کہنا کہ انہوں نے یہ دیکھ کے اپنا کوئی نیریٹو یا پوزیشن بدلی ہے، ہم سب یہی تو کہہ رہے ہیں کہ دا فرسٹ ڈے جس دن انہوں نے پریس سے بات کی، کیمرے کے سامنے آئے، انہوں نے کہا میں لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہتا، رات کو اسی دن سندھ نے، آئی تھنک اسی دن بلوچستان نے، اگلے دن باقی دونوں صوبوں نے لاک ڈاؤن کر دیا. سو ان کی پوزیشن میں کوئی ایک تو پہلی چیز. دوسرا آئی انڈرسٹینڈ ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں، کرنا بھی چاہیے، گورننس کے فیلئرز تو ہر جگہ میں ملتے ہیں. یہ سب سے بڑی کنفیوژن تو پہلی عمران خان صاحب کی وجہ سے، جہاں کریڈٹ لے رہے ہیں لاک ڈاؤن کا، وہیں پہ لاک ڈاؤن پہ تنقید کر رہے ہیں. یو کانٹ ہیو اٹ بوتھ ویز، یو ہیو ٹو ٹیک ایک پوزیشن، یا لاک ڈاؤن ٹھیک رہا ہے یا نہیں رہا ہے. کاشف دیکھیں پہلے 15 دن بہت اچھا لاک ڈاؤن رہا. دیکھیں کراچی میں اگر آپ 40% بھی لاک ڈاؤن کر دیں نا تو آپ کو لگے گا جیسے، سر آپ یہ تو 40% کے، میں تو پرسنٹیجز میں جا رہے ہیں نا. اب آپ کے 40% مینز اے گڈ لاک ڈاؤن. میں یہ کہہ رہا ہوں کراچی میں بھی بہت جگہ پہ جہاں میں نے دیکھا، ہمیں ویڈیوز بہت زیادہ اور کراچی والے شیئر کرتے رہے کہ آپ کہیں 50% لاک ڈاؤن تھا، لیکن 50% نہیں بھی تھا. سندھ انٹیریئر میں تو لاک ڈاؤن تھا ہی نہیں. سندھ کے جتنے اینٹی گورنمنٹ وزیر ہیں وہ ویڈیوز بنا کے بھیجے تھے. کیسا بھی دیکھیں لاک ڈاؤن کی بات کریں. سیدھی سی بات یہ ہے کہ اگر 26 فروری سے 14 مارچ تک کا آپ جائزہ لیں نا، تو سندھ نے جب لاک ڈاؤن کیا تو اس کو پنجاب نے، خیبر پختونخوا، بلوچستان نے، تینوں نے فالو کیا. مرکز اس وقت بھی اس کے اگینسٹ تھا. لیکن آپ کی جو سچویشن تبدیل ہوئی ہے وہ ظاہر ہے تافتان کے بعد تبدیل ہوئی ہے، اور اس کے بعد ایک دم کیسز میں اضافہ ہونا شروع ہوا ہے، اور پھر رائبنڈ والا واقعہ ہو گیا. تو اگر آپ آج بھی اگر آپ رورل ایریاز میں چلے جائیں، چاہے وہ پنجاب کے رورل ایریاز ہوں یا سندھ کے رورل ایریاز ہوں، اور ایون تو وہاں کبھی بھی لاک ڈاؤن نہیں رہا، پہلے دن سے نہیں رہا لاک ڈاؤن، لیکن وہاں وائرس بھی نہیں رہا. یہ کہنا کہ کہیں لاک ڈاؤن ہے، سر ہوا کیا؟ اس کو اس طرح بریک ڈاؤن کر لینا. دیکھیں مارکیٹس بند رہی بائی اینڈ لارج 10 12 14 دن بائی اینڈ لارج. اسلام آباد میں تو بند رہی ہیں، لاہور میں ایک دفعہ گیا ہوں، وہاں پہ 2-3 دن میں نے اس طرح کھلتے نہیں دیکھی مارکیٹ. منصور ول بی ان اے بیٹر پوزیشن ٹو ٹیل اس کی کتنے دن بند رہی، کتنے دن کھلی رہی. وہ جو پرائمری جو کیا جا سکتا تھا کہ وہ گیدرنگز روک دی جائیں، بڑے اجتماع نہ ہوں، کئی لوگوں کو وجہ لے لی جائے کہ مارکیٹس نہ جا سکے. منصور مارکیٹس کلوز نہیں، لاہور یا کھلی ہوئی تھی؟ نہیں سر، مارکیٹس پر اوور آل جنرلی جو بڑی مارکیٹ تھی وہ بند ہی تھی، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کھلی تھی. لیکن میں ایک صرف میرا ذرا اس میں چھوٹا سا صرف ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ آپ نے جس طرح مظہر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ پہلے 15-20 دنوں کے اندر سندھ کے اندر اگر ہم نے ایک کچھ حد تک چلیں کہہ لیں اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا ہے، اگر آپ اس کا کمپیرزن کریں اس 15-20 دنوں کا سندھ ورسز پنجاب ورسز کے پی ورسز بلوچستان، تو سندھ واز obviously leading. بٹ اف یو ہیو اے پرائم منسٹر سٹنگ ان اسلام آباد اور وہ بار بار یہ بیانات دے رہے ہیں کہ نہیں جناب میں تو اس لاک ڈاؤن کے حق میں نہیں ہوں، میں تو اس لاک ڈاؤن کے حق میں نہیں ہوں، تو ظاہری بات ہے سندھ کے اندر، کراچی کے اندر بھی جو بندہ گھر میں اپنے دبک کے بیٹھا ہوا ہے، جس کو آپ نے بند کیا ہے، وہ بھی کہہ گیا ڈبل مائنڈڈ ہو جاتا ہے، ڈبل مائنڈڈ ہو جاتا ہے. میرا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ باہر نکلتا، میں کیوں نہ باہر نکلا؟ تو پھر آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جب کریٹ ہوگی تو کہاں کا لاک ڈاؤن رہے گا پھر آپ کا؟ سو آئی تھنک ایک اجتماعی فیلئر یہ بہرحال رہا ہے. مگر کیا ایک سیکنڈ، بٹ یو تھنک میرا اپنا ایک ویو ہے اس کے اوپر، غلط بھی ہو سکتا ہے، پہلے معافی مانگوں. میرا نہیں خیال ہے یہ قوم یہ سوچتی ہے یا سنتی ہے کہ لیڈر کیا کہہ رہا ہے اسلام آباد بیٹھ کے، یا ہمارا کراچی کا سندھ کا لیڈر کیا کہہ رہا ہے، یا میاں صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اب آپ یہ مجھے بتائیں کہ اگر لاک ڈاؤن مؤثر ہونا تھا قوم کیا تو سوچتی ہے؟ مسلم لیگ کی ووٹر تو گھر بیٹھ جائے، پیپلز پارٹی کا ووٹر تو گھر بیٹھ جائے نا بھائی. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ دیکھیں کیونکہ ادھر سے 2 جملے ادھر سے آگے میرا یہ ماننا ہے یہ قوم ڈسپلن نہیں ہے. آپ اس کو روک کے دکھا دیں مجھے
یہ چوتھے دن لڑائی شروع کر دے گی سڑک. آج آپ نے دیکھا نا وہ جو ویڈیو پچھلے ہفتے سے وائرل ہو رہی ہیں کہ لوگ لڑنا شروع ہو گئے سڑکوں پہ آ کے, کسی کو روکیں گے؟ کرنل کی بیوی آپ جناب, تو ہر آدمی بدماش ہے نا جی. یہ صاف گو محنتی صحافی تو یہ سوال پوچھتا ہے, باقی نہیں پوچھتے. ٹھیک ہے, یہ نہیں تو یہی میں کہہ رہا ہوں کہ کروڑوں روپے کے فنڈ آپ جاوید جبار اور ناصر اسلم زاہد صاحب کی میڈیا کمیشن کی رپورٹ پڑھ لیں, اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کہاں کہاں گڑبڑ ہے. یعنی لائسنس کے اجرا سے لے کے اس کی امپلیمنٹیشن تک, پیمرا سے لے کے منسٹری آف انفارمیشن تک. نہیں منصور, یہ بات ریٹنگ کی تلوار جو ہے نا, یہ ہمارے پروفیشن کو مزید بہت خراب اور کمپرومائز کرتی ہے. ایک میرا اختلاف صرف ایک چھوٹی سی اس بات پہ ہے کہ مجھے اس کے اوپر بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. دیکھیں, میری ایڈیٹوریل ججمنٹ کاشف صاحب کی یا مظہر صاحب کی یا آپ کی, ہم چاروں میں فرق ہو سکتی ہے, بالکل ہو سکتی ہے. there's nothing wrong in that. آپ کی نظر میں کوئی ایک پولیٹیشین بہت برا ہوگا, میری نظر میں کچھ برا ہوگا, کاشف صاحب کی نظر میں چلے نیوٹرل ہوگا. we have our likes and dislikes, there's nothing wrong with that. لیکن اگر ایک شخص اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی مطلب آپ یہ کہیں کہ جناب عمران خان صاحب نے یہ فلاں ڈیسیجن غلط کیا ہے, تو وہ آپ اس سے اس کا اوپینین پوچھو گے, ہاں نہیں ٹھیک ہے لیکن ان کی شاید کوئی مجبوری ہوگی. بھائی کلیئر کٹ ایک چیز نظر آ رہی, اینڈ وائس ورسا, چاہے وہ مریم نواز یا نواز شریف یا شہباز شریف کے لیے بھی ہو. اور بھائی جان یہ انہوں نے پیناما کے جواب نہیں دیے, ہاں نہیں لیکن آپ دیکھیں نا وہ امیر کتنے ہیں. مطلب آپ اتنے اللاجیکل قسم کے اس کے اپنے انالیسس دیں کہ جس کا کوئی نہ سر ہو نہ پیر ہو. بات ٹھیک ہے, مگر کہیں نہ کہیں جب حکومتیں آتی ہیں اظہر صاحب اور ان کی کارکردگی اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے ایز ایکسپیکٹڈ, تو اس کی ذمہ داری بھی کہیں نہ کہیں پھر ایسے چیئر لیڈرز کو لینی چاہیے جنہوں نے ایکچولی بڑھ چڑھ کے کہا ہو کہ یار آپ ڈالیں ووٹ. نہیں, ووٹ ڈالنے کا کہنا تو کوئی پرابلم نہیں. نہیں کہ کس کو ووٹ ڈالیں, کس کو ڈالیں, ایک دو ہی ہیں ویسے میری نظر میں منصور جنہوں نے اس حد تک گئے کہ کس کو ووٹ ڈالیں, ایک دو ہی ہیں, اٹس ناٹ اے میجورٹی. جی ہاں, لیکن یہ ایک اور چیز بھی ہے جس کو میرا خیال ہے ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے کہ ہمارے کتنے میڈیا کے دوست جو ہیں انہوں نے میڈیا کو سیڑھی کے طور پر استعمال کر کے سیاست میں انٹری دی. یعنی آپ نے اخبار کو استعمال کیا, آپ نے چینل کو استعمال کیا, اور پھر آپ نے پوزیشن لی گورنمنٹ میں یا پولیٹیکل پارٹی میں. یا تو آپ اعلان کریں کہ آج سے آپ جرنلسٹ نہیں ہیں. آپ جس طرح ابھی منصور کہہ رہا تھا, بالکل ٹھیک ہے کہ اگر آپ میں تو ویسی جنرلی ماضی میں سوچ رہی ہوں, شہری رحمان صاحبہ کا بھی جرنلزم سے کام شروع ہوا, ملیہ لودھی کا بھی, اس کے بعد پھر ابصار عالم, ریسنٹ تو آپ کے مشاہد حسین, ایون نجم سیٹھی صاحب ہیں, these are the only recent ones who made the jump. میں نے تو نیوز لائن میں پورا ایک آرٹیکل لکھا تھا اس کے اوپر. سو آپ کو جمپ سے اختلاف نہیں ہے, آپ کو جمپ کر کے واپس آنے سے اختلاف ہے. اختلاف ہونا نہیں چاہیے, جمپ سے واپسی کوئی نہیں ہے, واپسی اس کے بعد نہیں ہے. یہی تو کاشف پرابلم تو یہی ہے کہ آپ جاتے ہیں اس میں, جب آپ کی پارٹی جو ہے وہ فارغ ہو جاتی ہے تو آپ واپس جرنلزم میں آ جاتے ہیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ وہی میڈیا ہاؤسز پھر ان کو ایکسپٹ بھی کر لیتے ہیں. میں تو بہت سارے اور وہ سابق, اور جب وہ کالم لکھتے ہیں تو یہ نہیں لکھتے کہ فارمر گورنر پنجاب, وہ یہ نہیں لکھتے فارمر فیڈرل انفارمیشن منسٹر. وہ پھر وہ اپنا ان کی ڈیزگنیشن جو ہے وہ بس وہی رہتی ہے ABCD. نہیں صحیح ہے, اپنے نام کے ساتھ. ایک چھوٹی سی چیز شیئر کرنا چاہ رہا ہوں, ایک چھوٹا سا واقعہ. یہ کاشف عباسی صاحب سامنے بیٹھے ہیں, یہ کاشف صاحب سے متعلق ہے, اور وہ بڑا کم موقع ملتا ہے کہ میں ان کے ساتھ کسی پروگرام میں بیٹھوں. تو آئی وانٹ ٹو شیئر دیٹ انسیڈنٹ ٹوڈے. میں نے جب نیا اپنا کرنٹ افیئرس کا پروگرام شروع کیا تھا نا, تو میں اس وقت کاشف صاحب کے ساتھ ARY میں تھا, تو ان کے ساتھ نا میری ایک سیٹنگ ہوئی, اور ان کے ساتھ وہ جو ایک واقعہ نا وہ دیٹ اسٹک ان مائی مائنڈ. انہوں نے مجھے اس وقت ایک ٹپ دی. انہوں نے کہا منصور ایک بات یاد رکھنا کہ اف یو ہیو اے نیریٹو اینڈ اف یو بلیو کہ یہ چیز صحیح ہے یا غلط ہے, then no matter what happens, just stick to it. People are going to criticize your character, they are going to attack your religion, they are going to attack your patriotism. ہر چیز کے اوپر تمہارے پہ اٹیک ہوگا, لیکن اس رستے پہ چلتے رہنا. یہ کاشف بھائی کی بات آج اگر میں آج آپ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار یہ کاشف عباسی is responsible for that. کاشف بھائی از ریسپانسبل فار دیٹ. اب وہ ہمیں لفافے کا جو خطاب دیا جاتا ہے, ہمیں پتہ نہیں کون کون سے خطابات ملتے ہیں. یہ سارا DNA جو جرنلسٹک DNA یہ کاشف بھائی کا بنایا ہوا ہے. تو چلیے یہ تو آج کلیئر ہو گیا. واقعوں میں آگے پوسٹ نہیں, انہوں نے ایک اور کو بھی ایکسپوز کیا تھا. جی کیا کس کو کیا تھا جی؟ کاشف وہ یاد ہے جب ندیم افضل چند جو تھے وہ آپ کے پروگرام میں, انہوں نے ہمارے ایک ساتھی کو جو اسی وقت PTV چھوڑ کر آئے تھے,
उनके अच्छा साथ यार, आपने डॉक्टर शो शाहिद किया था और सोच फिर डॉक्टर शाहिद सर, मैं आपको एक बात काशिफ बताऊं, बता- वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। पोस्ट ईद प्रोग्राम है ना, थोड़ा सा लाइटर उसमें मैं डाल देता हूँ। एक दफा धरना चल रहा इमरान खान साहब का, तो धरने पे मेरी कोई पोजीशन एंटी धरना थी उस वक्त। तो बल्कि इमरान खान साहब का एक टीवी हमें बाद में तो ये भी चलाना पड़ गया जब ये नियाम मौलाना साहब का धरना है, क्योंकि हम यार भाई में बैठे ना, तो बताना पड़ा कि भाई साहब इमरान खान साहब ये कहते होते थे काश तुम वैसे धरने के खिलाफ थे। तो बड़ी बड़ी बहसें हुई खान साहब के साथ उस वक्त। तो मैं, मेरे साथ एक और दोस्त हमारे बड़ा प्रोग्राम करते हैं और वसीम बदामी प्रोग्राम एंकर कर रहा था, और मेरे से सीधा सवाल पूछा, जो अब उसका सीधे का जवाब बनता था वो उसका जवाब खान साहब के खिलाफ, उनके धरने के खिलाफ बनता, मैंने दे दिया। मेरे साथ एक और मेरा भाई बैठा था, उससे वो उसी तरह का सवाल पूछा गया, उसने पहले 40 सेकंड तारीफ की और उसके बाद फिर जो तनकीद बनती थी वो कर दी थोड़ी देर के लिए, 15-20 सेकंड की। एक्चुअली ब्रेक हो गई तो उसने ट्विटर दिखा के कहता है, काशिफ भाई देखा भाई ने कैसा घुमाया है, ट्विटर में तारीफें चल रही। मैंने कहा भाई यहाँ पे मैं कब चीजें घुमा के ट्विटर की तारीफें लेने के लिए बैठा हूँ? आई हैव टू से व्हाट इज राइट, आई से व्हाट। नहीं, सो ये भी एक्चुअली इट्स वेरी वैलिड पॉइंट व्हाट ही इज रेजिंग ओवर हियर, यानी कि ट्विटर और सोशल मीडिया के ऊपर आपका क्या रिस्पांस आएगा। आजकल मजहर साहब ये भी बहुत डिक्टेट करता है आपका रिस्पांस और जवाब क्या होगा। दिस इज इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी। वैसे मैं आपको एक मजे का वाकया सुनाऊं कि 1996 में जब कराची के 6 शाम के अखबारात पर पाबंदी लगी तो उस पर एक ज्वाइंट एक्शन कमेटी बनी, मैं उसका कन्वीनर था, APNS, CPNE सारे लोग उसमें शामिल थे। हम गए चीफ मिनिस्टर के पास, तो चीफ मिनिस्टर ने उसमें जब बात होने लगी तो चीफ मिनिस्टर अब्दुल्ला शाह थे, उन्होंने बहुत सी बातें की, बहुत से ऑब्जेक्शन किए, उन्होंने कहा जी पाबंदी तो मैं ख़त्म कर दूंगा। तो उनमें 6 अखबारों में एक आगाज अखबार था, उसके अभी भी है, उसके जो मालिक थे उन्होंने कहा कि देखिए आपने 5 अखबारात पर जो चीजें थी कि जी ये खून की तस्वीरें छापते हैं, लाशें जो है फ्रंट पेज पे छापते हैं कलर्ड, उसने कहा मेरे अखबार में तो ऐसा कुछ नहीं था। तो ये अब्दुल्ला शाह के अल्फाज थे कि देखें जी चूंकि हम 5 अखबारात पर, हमें आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपके अखबार से हमें कोई शिकायत नहीं थी, लेकिन चूंकि 5 अखबार बंद कर रहे थे तो आपका अखबार कैसे छोड़ देते। ठीक है, तो ये तो फिर होता आ रहा है हमारे काम में ना, ये हाँ, लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगा, देखिए मेरा फिर भी इस तमाम के बावजूद मैं फिर भी, जो आपका पहला सवाल है ना, इस मुल्क में प्रॉब्लम्स हैं। देखो मैं एक बात जिसको नहीं मानता, मैं कुछ लोगों को ऐसों को जानता हूं जिनका किसी से फटा हो गया, चाहे वो इमरान खान से हो गया, नवाज शरीफ से हो गया, आसिफ ज़रदारी से हो गया, फॉर व्हाटएवर रीजन, और आप उनके प्रोग्राम को देखेंगे वो ओवरनाइट बदलने प्रोग्राम शुरू हो जाएंगे, मौकफ ही बदल जाएगा अक्सर। मेरा मानना यह है कि भाई मैं जो हूं, मेरी जिसके बारे में जो सोच है, जो राय है, जो मेरी उनके साथ फड्डा है, झगड़ा है, व्हेन आई गो इन दिस चेयर, मेरे से ये तवक्को करती है ऑब्जेक्टिव होना, ऑनेस्ट होना। ये तवक्को नहीं करती कि अब चूंकि मंसूर अली खान ने मेरे खिलाफ बात कर दी तो रात देख मंसूर 8 बजे तुम्हारे खिलाफ क्या कर, दैट्स नॉट वन। और ये अगर बेईमानी नहीं है तो बेईमानी और कि वी नीड टू बी दोज रोल मॉडल्स। नहीं, वाई नॉट। और मेरा ख्याल में इसमें जितने भी टेलीविजन चैनल्स हैं, मैं तो खुद उनको बल्कि रिकमेंड करूंगा, मजहर साहब इज द मोस्ट सीनियर अमंगस्ट अस राइट नाउ, कि सारे टेलीविजन चैनल्स जितने एंकर्स को हायर करते हैं और उनको प्राइम टाइम शोज देते हैं, उनको इस कंडीशन के साथ दें कि जनाब आप अपने एसेट्स डिक्लेयर करेंगे, आप अपना NTN नंबर डिक्लेयर करें, आप कितना टैक्स देते हैं डिक्लेयर करें, ताकि लोगों को भी पता लगे ना। इससे हमारे दामन भी साफ होंगे। हमारे ऊपर जो बार बार इल्जामात लगते हैं, मतलब अगर मैंने PTI के खिलाफ प्रोग्राम कर दिया तो PTI की तरफ से अटैक स्टार्ट हो जाता है, या नून लीग के खिलाफ कर दिया तो नून लीग से अटैक शुरू हो जाता है, तो हमारे दामन भी इससे साफ होंगे। दूसरी बात ये जो भी ये डिबेट चल रही है, देखें एक यूट्यूबर, मैं साफ बात आप सोचें, ये ब्यूरोक्रेट्स के लिए हम मंसूर बात करते थे कि जब आए काम के ऊपर, जब उन्होंने नौकरी शुरू की और नौकरी जब खत्म की, मजहर साहब आपको पता होगा, तो डिक्लेयर करे तब क्या था और आज क्या था, और उससे पानी का पानी हो जाएगा। तो ये तो फिर जर्नलिस्ट में भी हो सकता है, एक सिर्फ चीज ऐड करनी है, सैलरी सीधा निकाले, बाकी ओवर एंड अब किधर से आ रहा है ये भी पूछा जाएगा। एक तो नहीं, एक तो मैं बिल्कुल मंसूर की बात से 100% एग्री करता हूं। मैंने तो खुद प्रेस क्लब के अंदर भी, यूनियंस के अंदर भी जो प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी जनरल हैं, उनको बिल्कुल अपने एसेट जिस वक्त वो सदर बने उस वक्त डिक्लेयर करने चाहिए, और जब वो छोड़ रहे हैं उस वक्त डिक्लेयर करने चाहिए। दूसरी बात, मैं काशिफ की बात से 110% एग्री करता हूं। मेरे नजदीक फाइनेंशियल करप्शन से ज्यादा सीरियस इंटेलेक्चुअल करप्शन है।
इसलिए कि इंटेलेक्चुअल करप्शन से अगर आप करते हैं तो आप पूरे माशरे को, अपने व्यूअर्स को, अपने रीडर्स को मिसगाइड कर रहे हैं और आपकी क्रेडिबिलिटी जो है वो क्वेश्चन होती है। बदकिस्मती ये है कि हमने ऐसे लोगों को ऊपर जाते देखा है, बाहर जाते नहीं देखा। हमने ऐसे लोगों को परवान चढ़ते देखा है, जिनके बारे में मैं जाती तौर पे बहुत से लोगों के बारे में जानता हूं और इंडिविजुअली मैं बहुत हर्ट हुआ जब उन लोगों को मैंने ऊपर जाते देखा जिनके बारे में मुझे पता है कि वो इंटेलेक्चुअली करप्ट हैं, वो फाइनेंशियली करप्ट हैं उसमें, लेकिन यहां आपके हाथ बन जाते हैं। इसलिए कि मैं बिल्कुल जवाबदेह हूं, मैं जो फाइलर हूं, हर चीज हूं, लेकिन मैं दूसरे लोगों के ऊपर, लेकिन मेरा ख्याल है कि जिस तरह कोरोना है, वबा होती है, चाहे वो कोरोना हो या करप्शन हो, और बदकिस्मती से हमने देखा यह है कि कोरोना की तो शायद वैक्सीन एक 1.5 साल बाद मिल जाएगी। नहीं मिल रही हमें इधर। करप्शन की वैक्सीन नहीं मिल रही, मिल जानी चाहिए, बट मिल नहीं रही अभी। करप्शन की वैक्सीन बात तो तो है। जब से तारीख शुरू हुई है तब से लोग ढूंढ रहे, करप्शन की वैक्सीन नहीं मिलती सर। देखिए, एक बात जो मैं सिर्फ इसमें ऐड करना चाहूंगा, आपने थोड़ी देर पहले YouTube की आपने बात की थी। बहुत से वहां पे लोग जो हैं वो कैमरा सामने रख के वहां पे भी जर्नलिज्म करते हैं और कहते हैं कि जी हम जर्नलिस्ट हैं, हम एंकर्स हैं, और वो रिसेंटली तो बल्कि एक पूरे ग्रुप को प्राइम मिनिस्टर हाउस भी बुलाया गया था उसी दिन, जिस दिन हमने बैठ के टेलीथॉन की थी, उसके अगले दिन ही। हैविंग सेड दैट, द पॉइंट इज कि हमारे पास एक एथिक्स की बहुत बड़ी सामने दीवार खड़ी होती है। हम जब बैठ के किसी भी पॉलिटिशियन के बारे में कोई बात करते हैं तो हमने ख्याल रखना होता है कि नहीं, हमने इसकी पर्सनल लाइफ को हिट नहीं करना, हमने इसके रिलीजन पे कोई बात नहीं करनी, हमने इसकी कोई जाती अटैक्स नहीं करने। और यही वो डिफरेंशिएट करता है एक प्रॉपर थॉरो ब्रीड जर्नलिस्ट, एक प्रॉपर वो जर्नलिस्ट जिसने बैठ के पूरा टाइम गुजारा है, रिपोर्टिंग की है, मार खाई है, और उस यूट्यूबर के दरमियान। क्योंकि यूट्यूबर बैठेगा, उसके ऊपर किसी किस्म की कोई रोक टोक नहीं है, वो गाली भी निकालेगा, वो उसकी पर्सनल लाइफ को भी हिट करेगा, वो उसकी रिलीजियस लाइफ के ऊपर मगर हमारे कुछ सहाफी ब्रादरान तो यूट्यूबर बने हुए हैं ना आजकल, तो वो गलत काम तो नहीं कर रहे। अगर ये उनको चैनल कोई बुरी बात नहीं है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। मैं जो यहां से वहां गए हैं, मुझे उस पर एतराज कतई नहीं है, लेकिन जो वहां पे एक वर्ल्ड बनाया जा रहा है और हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर जिस तरह अटैक्स हो रहे हैं, चाहे वो रिलीजियस हो, अब मौलाना तारिक जमील साहब का जो इशू था, उसके ऊपर आपके ऊपर भी बहुत बुरे अटैक्स हुए, उस पर हामिद मीर साहब के ऊपर भी बहुत बुरे अटैक्स हुए, और ज्यादातर अटैक्स वो सोशल मीडिया ड्रिवन थे वो सारे के सारे। लेकिन उन लाइंस को जिस तरह अबूर कर दिया गया, चाहे वो आपके ऊपर हो या हामिद मीर साहब या मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर, वो इतनी हॉरेंडस थी, वो इतनी गंदी लाइंस थी कि वो शॉक होता था। आई थिंक कहीं ना कहीं हमारा ये पेशा वाराना एक इसको आप कह लीजिए इट्स एसेट शायद, और समथिंग गुड कि जो आप मोटी चमड़ी उगा लेते हैं। आपको एक बात और बताऊंगा, मैं अगर इजाजत है मंसूर, स्टैंड फॉर व्हाट यू बिलीव इन। मैं एक और चीज बताऊंगा। मैं पिछले दिनों, हमारे दोस्त हैं, टीवी प्रोग्राम करते हैं, पहले एक्सप्रेस में थे, अब जीएनएन में चले गए, तो वैसे आई वाज वाचिंग टीवी चैनल, तो उन्होंने कहा देखें ये सोशल मीडिया पे कैंपेन शुरू हो गई हैं और इसका नतीजा ये निकलेगा कि इमरान खान के साथ ये हो जाएगा और मीडिया ऑलरेडी उनके खिलाफ है और मजीद। तो वैसे ही कॉल्ड इट। मैं क्या यार, बिकॉज मैं कुछ थोड़ी लग्जरी और लेवरेज भी ले जाता हूँ लोगों के साथ, और कुछ भाई लोग हैं, छोटे भाई हैं, तो मैं थोड़ा सा और लेवरेज ले जाता हूँ। आई सेड यार, मुझे ये समझ नहीं आता कि इफ यू कांट गो इन द, यू कांट टेक द हीट, व्हाई डू वी गो इन द किचन। मैं जब इस प्रोफेशन में आया था, मुझे पता था इसके साथ क्या क्या जुड़ा। आपके खिलाफ ब्लास्फेमी होगी, वो मेरे खिलाफ हो चुकी है। अल्लाह खैर करे। आपके खिलाफ कैंपेन्स होंगी, आपके खिलाफ। मुझे नहीं पता था जब मैं आई थी, सो आई लर्न द हार्ड वे, एंड आई वेंट थ्रू द होल सर्कल एंड आई केम बैक। मैं कहा आप सोशल मीडिया, मुझे इस चीज से एतराज है कि एक जर्नलिस्ट टीवी पर बैठ के कहे कि अगर तुम सोशल मीडिया पे मुझे गाली निकालोगे तो देखो मैं तुम्हारे साथ टीवी पे बैठ के कहता। यू कांट डू दैट, दैट इज सो इनकरेक्ट, पहली चीज। दूसरा, सोशल मीडिया को हमें दोबारा समझने की जरूरत है। अभी आप देखें, हमने पीपल्स पार्टी के खिलाफ ARY ने कोई एक प्रोग्राम किया 2 घंटे का, वो भी इवनिंग प्राइम टाइम में भी नहीं। आप देखें बैकलैश आ गया, कितना बड़ा बैकलैश आया। उसकी वजह यह है, और उसमें ARY के खिलाफ बहुत बड़ा बैकलैश था। उसकी वजह यह है कि तो पॉलिटिकल पार्टीज के अपने तो विंग्स होंगे, हालांकि मुझे पीपल्स पार्टी बार बार यकीन दिला रही कि सब हमारा तो है ही नहीं ऑर्गेनाइज, बट होंगे। लेकिन आप देखें कि ये सोशल मीडिया है क्या। मेरे पास अगर से 3-4 मिलियन फॉलोअर्स हैं, 40 लाख लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं, वो बहुत सारे इनएक्टिव होंगे। लेकिन जो जिस पॉलिटिकल पार्टी का हमने उनको इतना पोलराइज कर दिया है कि सवाए गाली निकालने के, मैंने इस आपके और मेरे मुंह पे गाली नहीं निकालना। ये वो फोरम है जहां पे उसे पता है मुझे कोई जानता नहीं है ना, मुझे कोई जानता नहीं है। आपसे जिस जगह डिसएग्री करेगा गाली निकालेगा,
कई दफा मेरी बीवी मुझे कहती है अरे पूछो उससे बैठी जब मुझे गालियां पड़ रही होती है इसकी वजह से सॉरी यार मेरी वजह से तेरे को गालियां पड़ बट दैट्स व्हाट सोशल मीडिया इज एंड यू हैव टू लिव विद इट यू That's true. मुझे लगता है कि हमने सोशल मीडिया को उस हावी कर लिया अपने ऊपर अपने and ऊपर बहुत also I हावी कर think लिया। मंसूर एक मोटी चमड़ी हम उगा लेते हैं ओवर टाइम जिसकी वजह से यू डू बिकम I यू stop हैव टू watching बिकम इम्यून social यार, यू media. हैव टू, देयर इज नो, आप तो आगे सांस ही ना ले सकें। मैं कहती हूँ मजहर साहब ये तो एक आपकी तो उम्र गुजर गई है काम करते हुए, हमने तेजी से ये काम सीखा है जल्दी जल्दी, क्योंकि अब आके सोशल मीडिया आए, हमने तो अब सीखा है कि भाई कहीं ना कहीं इम्यून हो जाओ, वरना जो बात करोगे कभी। अब आप क्विकली, मेरा वक्त खत्म हो गया, मैं एक बात जानना चाहूंगी, पावर सेंटर्स और हम पे इन्फ्लुएंस। आप ये जानते हैं हम लोग रोज ऐसे काम और ऐसी बात या ऐसा एनालिसिस देते हैं जिससे पावर सेंटर से दबाव आता है, या तगड़े इदारे हों या तगड़े माफियाज हों, ग्रुप्स हों, शख्सियात हों। शुगर के अंदर आप देख लें, मैं जाती तौर पे जानती हूं किस तरह शुगर ओनर्स हों, बैरन्स हों, ग्रुप्स हों, डायरेक्ट प्रेशर आना शुरू हो जाता है कि लाइन चेंज कर लें, कभी कभार आप पे जाती तौर पे, कभी कभार ऊपर एग्जीक्यूटिव मालकान वगैरह के ऊपर। यू थिंक कि ये काम भी ये हमेशा से चलता है और चलता रहेगा इसी तरह, इससे कहीं ना कहीं हम अपने आप को बफर कर सकते हैं, या ये दिस इज वन ऑफ द हैजर्ड्स ऑफ वर्क, लर्न टू टेक द प्रेशर? ये ज्यादा खतरनाक प्रेशर है देन सोशल मीडिया में गालम गलोच। ये सोशल मीडिया तो अभी की पैदावार है ना, इस किस्म का प्रेशर 1949 से है। ऐसी मिसालें दी जा सकती हैं। 47 में एक साल उस वक्त, बल्कि अगर आप 48 पे, और पहली सहाफियों की हड़ताल जो है 49 में हुई थी उसमें। तो ये दबाव, ये सीक्रेट, देखिए अंग्रेजों के जमाने के कवानीन हमने जी सॉरी मजहर साहब, तो पता ही होना, हम ईद के मूड में ना जरा लाइट ही हो जी। अंग्रेजों के जमाने के कवानीन हमने पाकिस्तान में लागू किए हुए हैं, और हार्डली इन द लास्ट 72 ईयर्स 3 कवानीन ऐसे हैं कि जो किसी हद तक सहाफियों को या कारकुनों को प्रोटेक्ट करते हैं। बाकी सारे कवानीन ऐसे हैं जो किसी न किसी तरीके से सहाफत और सहाफियों को पाबंद करते हैं। एक पहलू जिसका हमने बिल्कुल जिक्र नहीं किया, जो मैं समझता हूं कि करप्शन को फैलाने में बहुत बड़ा, उसका सहाफियों में, कारकुनों में करप्शन को फैलाने में बहुत बड़ा हाथ है। आप मीडिया के वर्कर्स की इकोनॉमिक कंडीशंस का आज तक कभी हमने डिस्कस नहीं किया। ठीक बात है, बिल्कुल इतनी बुरी कंडीशन है कि आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। आप जाके बेशुमार अखबारात के दफातर देखें, उनके लोगों के घरों में जाके आप कारकुनों के उसमें देखें, उनकी हालत देखें। अभी ईद से चंद दिन पहले एक लड़के को मैंने अपने आप को जलाने से बचाया। वो अपने आप को जलाने जा रहा था, इसलिए कि 6-8 महीने से उसको तनख्वाह नहीं मिली हुई थी। तो ये, और इंटीरियर में आप चले जाएं, रूरल एरियाज में चले जाएं, सही बात है, वहां जो नुमाइंदे हैं उनके वो अपनी जान लड़ा देते हैं, मारे जाते हैं। एक्चुअली आपको पता है मेरा वक्त खत्म हो गया, मगर मजहर साहब कहीं ना कहीं बोल के पूरे प्रोजेक्ट को फ्लैट आउट होने का गम मुझे एक सिर्फ यही रहा था कि वो जो मीडिया वर्कर था ना, एक आम वर्कर जिसको पहली दफा जिंदगी में एक पूरा पैकेज मिल रहा था, घर, गाड़ी या उसकी हेल्थ इंश्योरेंस और ये चीजें, आई मीन वो सारे ख्वाब रह गए। इट ऑल वेंट टू खत्म हो गया सब कुछ। सो कहीं ना कहीं यू आर एब्सोल्युटली राइट, वी हैव टू गेट टुगेदर। इसके ऊपर भी बात करनी है कि आप इतना, जिस तरह पार्लियामेंटेरियंस की वेजेस की बात जब होती है, तो क्या ये भी एक होता है कि उनको इतने पैसे दे दें कि वो ना करप्शन करें, वो ना जाएं गलत कामों की तरफ। मीडिया को भी इतने इंसेंटिव्स दिए जाएं या उनकी लिविंग कंडीशंस को इतना बेहतर किया जाए। बिलो वी आर टॉकिंग अबाउट ना काशिफ, और कुछ नहीं तो कम से कम उसको हर महीने तनख्वाह तो दे दें, बाकी अलाउंसेस तो छोड़ें। बिल्कुल सही बात है। अब तो बात इधर तक आ गई है। इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, इसी दुआ के साथ कि आप सब महफूज हैं, अपने घरों में बैठे हैं। अल्लाह आपको अपने ज़ुबान में रखे। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।